वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। कि सैयदा उम्मे रुमान ने जब लोगों को बेहुदा गोई में मशगूल देखा, सोचिए, अपने आप को रख के देखिए कि आप एक माँ हैं और आपके बच्चे पर एक इल्जाम लग रहा है, तो माएं क्या करती हैं? क्या करती हैं माएं? जाके बाहर गली में या दूसरे के घर लड़ाई डाल देती, तुमने मेरे बच्चे को ये कहा क्यों? लेकिन उम्मे रुमान ने क्या किया? जब उन्होंने सुना कि उनकी बेटी पे इतना बड़ा इल्जाम लगा है, तो शदीद सदमे की बिना पे मदहोश होकर जमीन पे गिर पड़ी। लेकिन अल्लाह ताला पर पुख्ता ईमान ने उन्हें सब्र का दामन थामने और अल्लाह की किताब कुरान मजीद पर अमल पैरा होने पर आमादा किया। वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की बारगाह में गिड़गिड़ाने लगी, अल्लाह से फरियादें करने लगी, किसी से लड़ाई करने नहीं चली, अल्लाह से मदद मांगने लगी कि वो अपने फजलो करम से अबू बकर के खानदान को इस गम से निजात दे, क्योंकि वो कादिर मुतलक और हामी नासिर है। उम्मे रुमान ने सूरत हाल को अपनी लाडली बेटी से छुपाए रखा। उम्मे रुमान ने इस बात को अपनी बेटी से भी छुपाए रखा कि उस पर क्या इल्जाम लग रहा है। क्या जबरदस्त बात है। यानी इस चीज से मैं इतनी मुतासिर हूं। होता क्या है कि अगर हमारे बच्चे को किसी ने कुछ कह दिया या हमें उसकी कोई गलती पता चल गई, हम क्या करते हैं? हमारा तरीका क्या होता है? घर में तूफान ले आते हैं, ये हुआ क्यों, तुमने किया क्या था, उसकी शामत लाते, तुमने क्या किया था। अच्छा, अभी तहकीक ही कोई नहीं हुई। एक तो ना तहकीक हो जाए किसी, जो पहला वाकया था कि बच्चे को डांट डपट की कि क्यों किया ये, वो तो तहकीक हो चुकी। यहां तहकीक नहीं है वाकई की कि बेटी का कोई कसूर है भी कि नहीं। गम में है, सदमे में है, लेकिन बेटी को कुछ भी नहीं कहती, चुप है। हत्ता कि बेटी को जब पता चल जाता है और वो रोती है और इनसे पूछती है, तो भी उस वक्त ये उम्मे रुमान चुप है। यानी ये इतना अजीम किरदार है, ऐसा जबरदस्त रोल है कि मुझे बड़े बड़ों में नजर नहीं आता। आप मेरी बात समझी? आपको वाकई का पस मंजर मालूम है ना कि एक मौके पर हजरत आयशा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गई थी एक गज़वे पर और वापसी के सफर में पीछे रह गई थी, तो जिनकी ड्यूटी थी पीछे की चीजों को और लोगों को लाने की, क्या नाम था उनका? सफवान बिन मुअत्तल। वो उनके साथ मदीना में दाखिल हुई थी, तो किसने इल्जाम लगाया था? अब्दुल्ला बिन, कौन था वो? मुनाफिक। अब्दुल्ला बिन उबई ने उन पर इल्जाम लगाया। उसमें कौन कौन शरीक हो गए थे? ज्यादातर मुनाफिकीन और सिर्फ 3 मुखलिस मोमिन, जिनमें से हमना बिन तजाज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अहलिया की बहन थी, बहन भी नहीं शरीक हुई, आपकी अहलिया भी नहीं, जो सौकन थी हजरत आयशा की, वो भी नहीं, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बहन का साथ ही नहीं दिया। और मिस्ता थे और हसन बिन साबित, 3 लोग थे। अब आप देखिए कि वो 3 तो गलतफहमी में आगे इंसान थे, हो गया जो भी होना था, और उनको बाद में हद भी लगा दी गई। लेकिन आप देखिए कि माँ बाप जब अपनी बेटी के बारे में ऐसी कोई बात सुनते हैं कि उनकी बेटी पे ऐसा कोई इल्जाम लगा दिया गया, यानी स्कैंडल बना दिया गया, तो चुप रह सकते हैं, सब्र कर सकते। बेटी पूछती भी है तो चुप है, कुछ नहीं कहते। किस चीज ने चुप लगाई हुई है? हमें चुप क्यों नहीं लगती? जरा सी बात किसी की पता चले, चाहे झूठी क्यों ना हो, फौरन हमारे पेट में बल पड़ने लगते रहो, किसी ना किसी तरह दूसरे तक बस पहुंचा के छोड़ दें। तो पता फलां कैसा है, वो बड़ा इतना नेक बना फिरता है, और देखो उसका हाल क्या है। ऐसी खबरों से लोगों को किस कदर इंटरेस्ट होता है, और कई लोगों ने तो उसको कारोबार बना रखा है, वो इससे पैसे कमाते हैं ऐसी खबरें मशहूर करके, छाप के या देकर खबरों में, और लोगों की इज्जतें रौंदी जाती, और दुनिया भर के लोग बैठ के तबसरे सिर्फ कर रहे होते हैं, और बार बार उन चीजों को रिपीट किया जाता है। लेकिन यहां पर आप देखें, खामोश, अल्लाह आलम, अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। कोई दिफा नहीं कर रहे बेटी का, और किसी और को बुरा भला नहीं कह रहे। कितना मजबूत किरदार है। जो शख्स इस काबिल हो जाए कि अपने अंदर के जज्बात को रोक ले और अपने मुंह पे लाक कर दे, और घर घर में
خبریں نشر نہ کرے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ میاں میں کوئی برائی ہوتی ہے, بعض اوقات کسی اور میں ہوتی ہے, اب ہم چپ رہ ہی نہیں سکتے. ہر ایک کو جا بتاتے پھر کہتے کسی کو نہ بتانا, حالانکہ وہ 10 لوگوں کو پتا ہوتی ہے بات. اس کی اصلاح کی ضرورت نہیں. بہرحال حضرت عائشہ اس غم میں مبتلا ہوئی, بیمار ہو گئی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کو نہیں بتایا, کسی نے بھی نہیں بتایا. جس نے الزام لگایا تھا ان کی والدہ سے پتا چلا, اور جب وہ اپنے ماں باپ کے گھر آتی ہیں تو دونوں غم کی تصویر بنے ہوئے, شدید غم میں. والدین کو دیکھتے رونا شروع کر دیتی ہیں, روتے ہوئے ہچکی بن جاتی, آنکھوں سے آنسو جاری, گلا شکوہ کرتی ہیں کہ آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا, مجھ سے کیوں چھپایا, میں کیا کروں. تو ام رومان نے کیا کیا, شفقت کا انداز اختیار کرتے کہا بیٹی غم نہ کرو. جب کوئی عورت اپنے خاوند کی محبوب نظر ہوتی ہے اور اس کی سوکھنے بھی ہوں تو اکثر و بیشتر اس قسم کی صورتحال سے دوچار ہونا پڑتا ہے. یعنی ایک طرح سے تسلی دے رہی ہیں ان کو. لیکن جو دل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں وہ اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتے. آزمائش کی گھڑیوں میں وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں تو اللہ بھی ان کی لاج رکھتا ہے. مسلمانوں کے گھرانوں میں سے کسی مسلمان کا گھر جس میں رہنے والوں کے دل نور ایمان سے منور ہوں, ابو بکر کے خاندان سے بڑھ کر نہ ہوگا, کیونکہ اس گھر سے ہدایت کی شعائیں تمام گھروں کی طرف سفر کرتی تھی. ابو بکر صدیق کے دل سے دوسرے لوگوں کے دل نور ایمان کی دولت سے فیضیاب ہوتے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس گھر والوں کا دفاع کیسے نہ کرتا. تو اللہ تعالیٰ نے وہ آیات نازل کی. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے بارے میں وہی نازل ہوگی. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کی صفائی پیش کر دی اور بات ختم ہو گئی. اور بعد میں بھی ہم نہیں دیکھتے کہ ان کی والدہ یا حضرت ابوبکر یہ قصے لے کے بیٹھے ہوئے دہرا رہے ہیں اور لوگوں کو ملامت کر رہے ہیں, بلکہ انہوں نے الزام لگایا تھا جن کو وہ وظیفہ دیتے تھے, اور جب روکنے کو دل چاہا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں, معاف کر دو, اور پہلے سے بھی دگنا کر دیا. کیا ہم بھی ایسے ہی معاف کرتے ہیں لوگوں کو؟ اب یہ جو مستہ والا واقعہ ہے نا, تو مستہ کی والدہ سے سن کر آئی تھی تو گھر میں اپنی والدہ سے پوچھا تو انہوں نے بتایا, اس سے پہلے کچھ نہیں بتایا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اتنے بڑے بڑے واقعات بھی ہو جاتے تھے تو اس کو بیٹھ کے گھنٹوں اس پہ بحثیں نہیں کرتے تھے, کیونکہ ان اللہ کرہ لکم ثلاثا قیل وقال واضاعۃ المال وکثرۃ السؤال. اللہ تعالیٰ سخت ناپسند کرتے ہیں کس بات کو؟ قیل و قال کو, بحث مباحثے, ہی سیڈ شی سیڈ, اس کی تبصرے باتیں, اور مال ضائع کرنے کو. اور ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, شادیوں میں مال خوب ضائع کرتے ہیں. اور کثرت السؤال, بہت زیادہ سوال کرنے کو, چھوٹی چھوٹی بات پہ کثرت سوال ہوتی, بحث ہوتی ہے. یہ ہماری زندگی. اور یہاں آپ دیکھتے ہیں پریکٹیکل لائف, ہر چیز کو ایک نیچرل وے میں لے رہے ہیں. یعنی یہ ایک اہم نقطہ اگر آج کی مجلس سے جو بھی آپ نے سیکھا, لیکن ایک یہ نقطہ اٹھ کے اپنے ساتھ لے کے جائیں تو بڑا ہی بھلا ہوگا آپ کا بھی اور سب کا, کہ جب کوئی تکلیف آئے تو بندوں کے آگے رونے سے پہلے اللہ کے آگے رونا شروع کریں, اللہ سے مدد مانگے اور صبر سے کام لیں. ہم کیا کرتے ہیں, بندوں کو فوراً بتاتے ہیں, پھر کسی کو بلیم کرتے ہیں, کسی پہ الزام تراشی کرتے ہیں, اور وہ معاملہ بگڑ کے کہیں سے کہیں چلا جاتا ہے, سیدھا ہونے کا نام نہیں لیتا. اب یہاں پر جب انہوں نے بیٹی کو بھی سمجھایا کہ اللہ لاج رکھے گا, خود بھی اللہ سے مدد مانگتی رہی, بیٹی کو بھی اللہ ہی کے حوالے کیا, اور اللہ نے کیسی آیات اتاری, کیسا دفاع کیا. ہم چونکہ اللہ کو پکارتے نہیں تو پھر دفاع بھی کہاں سے ہو, بندوں کے اوپر تکیہ رکھتے ہیں تو پھر وہ تو چھوڑ دیتے ہیں.